मुझे मारो मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है और बता क्या चल रहा है जनाब हिंदुस्तान में तो फॉग चल रहा है जब भी हम मुश्किल में होते थे हम चिल्ला के उसे बुलाते थे रोने सुनाई नहीं दे रहा विक्रम यस कॉल मम्मी रे रिता दा रे अरे तुझे छोड़ मेरी भाई ابو جلال گازا ابو جلال انسان نہیں ہے پروا ہے ایک نمبر مجھ پہ آتی تمہیں چھوڑ دیتا ہوں میرے بھائی پہ آتی تمہیں سوٹی ہے لال گوڑ دو انہوں نے بال گوڑ دو شکر ادھر سے جو لوگوں نے شکر भाई को कुछ हुआ ना तो कसम हमारे बाप की खूब अन्याय हुए सबा की तरह मारधर कर अन्याय कर शास्ति है